बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज हम अपने सरेआम न्यूज़ चैनल पर एक दीनी प्रोग्राम का आगाज़ कर रहे हैं जिसका नाम है राय रास्त। और आज हमारे इस प्रोग्राम में आपके दीनी मसाइल के बारे में गुफ्तगू किया करेंगे। हमारे साथ मौजूद होंगे इलाका के नामवर शख्सियत हैं दीनी, जनाब मोहतरम पीर तरीक़त रहबर शरीयत हज़रत अल्लामा पीर गुलाम सरवर नक्शबंदी कादरी साहब। ये मोहतरम है जामिया मोहम्मदिया गौसिया अजीज़िया बोता शरीफ के, और एक अरसा से दीन की खिदमत कर रहे हैं। लोगों के मसाइल, रूहानी इलाज भी कर रहे हैं। तो ये इनकी हम समझते हैं कि मशकूर हैं, हम इनके शुक्रगुजार हैं कि इन्होंने हमारे प्रोग्राम के लिए अपना कीमती वक्त निकाल कर हमें वक्त से अपने से नवाजा है। तो हम इनके शुक्रगुजार हैं। इंशाल्लाह आपके दीनी मसाइल, आपके रूहानी मसाइल का हल इंशाल्लाह पीर साहब आपको बताया करेंगे। आप हमसे सवालात कर सकते हैं, उनके इंशाल्लाह आपको जवाबात भी मिला करेंगे। आप हमारे स्क्रीन पे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर रब्ता कर सकते हैं। नीचे व्हाट्सएप पे जनाब मोहतरम हज़रत अल्लामा गुलाम सरवर नक्शबंदी साहब का भी कॉन्टैक्ट नंबर दिए जाएंगे, आप इनसे भी रब्ता कर सकते हैं। मजीद इनके जामिया का जो है वो हम एड्रेस भी नीचे लिख देंगे। आप बिल मुशाफा मुलाकात करना चाहें तो उसके लिए भी आप वक्त लेकर पीर साहब से मुलाकात करके अपने रूहानी मसाइल और आपके दीगर जो दीनी मसाइल हैं, घरेलू मसले हैं, उसके हवाले से आप बिल मुशाफा मुलाकात करके उनके हल अपना ले सकते हैं। तो हम सबसे पहले शुक्रगुजार हैं पीर साहब के कि उन्होंने हमारे चैनल के लिए वक्त से हमें नवाजा है। जी अस्सलाम वालेकुम पीर साहब। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पीर साहब बहुत शुक्रिया, आपने हमारे प्रोग्राम के लिए वक्त हमें नवाजा है और ये सिलसिला इंशाल्लाह नाजरीन चलता रहेगा। हर रोज़, हर दूसरे रोज़ हमारा एक प्रोग्राम जो है वो इंशाल्लाह आनियर आएगा आपके सामने। आप देखेंगे, आप हमारे प्रोग्राम को देखे रहें, उसके में अगर कोई कमी बेशी हो तो हमें आप कमेंट्स में बता सकते हैं, अपने मसाइल कमेंट्स में लिख सकते हैं। उम्मीद है कि आपको ये हमारा सिलसिला पसंद आएगा। तो सबसे पहले आज हम लामा साहब का तारुफ आपको करवा देते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम लामा साहब। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। लामा साहब हमारे नाजरीन को ज़रा अपने बारे में थोड़ा सा बता दें। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जैसा कि आपने बता दिया, मेरा नाम गुलाम सरवर है और मेरा आबाई गांव जो है वो कालूचक शरीफ है, और रूहानी निस्बत भी कालूचक शरीफ में एक अजीम रूहानी शख्सियत हज़रत पीर तरीक़त रहबर शरीयत हाज पीर सैयद मोहम्मद शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह, जिनके नमाज जनाजा पर अबाबिलों ने साया किया था, उनके साथ है, उनकी खिलाफत है। और उन्हीं के हुक्म से मैं अरसा 33 साल से इस जगह पर दीन मतीन की खिदमत कर रहा हूँ। अल्लाह रब्बुल आलमीन की तौफीक से और बुजुर्गों की दुआ से ये सिलसिला हमने शुरू किया था, और सैकड़ों की तादाद में यहाँ से हफ़ाज़ कराम भी हिफ्ज़ कर चुके हैं माशाल्लाह, और तकरीबन 1 दर्जन उलमाए कराम भी हमने इब्तदाई 4 साल पढ़ाकर तैयार किए। तो उसके अलावा अल्हम्दुलिल्लाह गिरदो नवाज से दूर दराज से लोग रूहानी तरबियत के लिए भी हाज़िर होते हैं, और जो नौजवान भी बुज़ुर्ग जो हमारे पास आता है अल्हम्दुलिल्लाह हम उन्हें अल्लाह तबारक व तआला की मोहब्बत, अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत का दर्स देते हैं, और उसके बाद उन्हें वालिदैन का अदब व एहतराम और बुनियादी मसाइल जो हैं वो सिखाते हैं। उसके बाद उन्हें रूहानियत की तरफ राग़िब करने की कोशिश करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी तादाद में लोग जो हैं वो रहनुमाई हासिल कर रहे हैं, इस्तिफ़ादा कर रहे हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये सिलसिला जो है जारी सारी है, और आइंदा इंशाल्लाह आपके इस चैनल के तवस्सुत से ज़रूर जो ज़रूरी बुनियादी मसाइल हैं वो बयान किया करूँगा, और सवालात का जवाब भी, और रूहानी इलाज के सिलसिले में भी अल्हम्दुलिल्लाह फ़ी सबीलिल्लाह कुरान मजीद, फुरकान हमीद और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस की रोशनी में जो सही तरीका है, कुरान की आयात वज़ाइफ हम बताते हैं। किसी को जिस की ज़रूरत होती है, हम सुनते हैं कि इस बंदे के इलाज के लिए फ़लाँ कुरान की आयत की ज़रूरत है, उसे वो आयत बता देते हैं, वो वजीफ़ा बताते हैं। इसके अलावा हमारा वो दूसरा सिलसिला नहीं है कि जो लोग
چکر وغیرہ کرتے ہیں، اس طرح کا کوئی معاملہ نہیں. الحمدللہ قرآن و سنت کے مطابق ہی ہم انشاءاللہ روحانی علاج کیا جائے. جی جی انشاءاللہ. پیر صاحب کتنا عرصہ سے یہاں پہ آپ ہوتا شریف میں یہ ماشاءاللہ آپ ایک جامعہ بھی چلا رہے ہیں اور مسجد بھی یہاں پہ ہے، ہم نے دیکھی ہے بڑی پیاری اور خوبصورت ہے، تو یہ سارا نظام سسٹم کتنے عرصے سے آپ استعمال کر رہے ہیں؟ میں نے 1992 میں کی ابتدا میں یہاں شروع کیا تھا. ماشاءاللہ. یہاں مدرسہ شروع کیا تھا، ٹھیک. اس کے بعد مسجد کی تعمیر کروائی، اس کے بعد یہاں جمعہ بھی پڑھا رہا ہوں، عیدین وغیرہ بھی یہاں پڑھا رہا ہوں. صحیح ہے. الحمدللہ یہ 92 سے شروع ہے سلسلہ. پیر صاحب اب تک کتنے طالب علم جو ہیں وہ اس مدرسہ سے آپ کے زیر سایہ تعلیم حاصل کر کے یہاں سے جا چکے ہیں؟ ناظرے کی تعداد تو کافی زیادہ ہے، حفظ بھی الحمدللہ 100 سے زیادہ بچے جو ہیں وہ یہاں سے حفظ کر چکے ہیں. اور اس کے علاوہ درس نظامی کے 4 سالہ کورس ہم نے کروایا، وہ بھی 1 درجن بچے جو ہیں وہ یہاں سے کر چکے ہیں اپنا 4 سالہ کورس جو ہے ابتدائی. جی تقریباً بے شمار تعداد ہوگی اسٹوڈنٹس کی، جس میں واعظ کرام بھی ہو گئے اور درس نظامی سے کافی تعداد، اور ناظرہ کے تو ماشاءاللہ آپ بتا رہے ہیں کہ ان گنت ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ ہم الحمدللہ بچوں کی تربیت پر بھی زور دیتے ہیں. صحیح. کہ بچہ قرآن پاک حفظ کرنے کے بعد جب گھر جائے تو کم از کم اسے والدین کے ادب و احترام کا پتہ ہو، رشتہ داروں کے حقوق کا اسے پتہ ہو. یہ الحمدللہ ہم پوری کوشش ماشاءاللہ یہ بہت اچھی بات ہے. جی جی. اور مزید آپ کے کیا ارادے ہیں، کیا آپ کے اپنا منصوبے ہیں جس پہ آپ دین اسلام کا کام تو ظاہر آپ کر رہے ہیں، آپ اسی شعبہ سے وابستہ ہیں ایک عرصہ سے، تو مزید آپ کیا مطلب چاہتے ہیں کہ آپ کی کیا خواہش ہے میری ہمارے علاقے کے لیے، ہمارے معاشرے کے لیے، اس کی بہتری کے لیے؟ رحمی صاحب اس میں میری خواہش یہ ہے اور میری کوشش ہے، انشاءاللہ اللہ پاک نے مدد کی تو میں یہ کام کروں گا کہ میں سمجھتا ہوں کہ بچہ جو ہم تیار کریں نا دینی ماحول میں، صحیح ہے، وہ کسی بھی شعبے میں جا کر کام کر سکے. میرا ارادہ یہ ہے کہ ہم ایک بچہ اگر کوئی ٹیکنیکل کام کرنا چاہتا ہے تو اسے ٹیکنیکل کام سکھایا جائے. صحیح ہے. اور کوئی پڑھائی میں زیادہ علم حاصل کرنا چاہتا ہے، دنیاوی تعلیم حاصل کرنا چاہتا ہے، وہ بھی دینی ماحول میں اسے دنیاوی تعلیم مہیا کی جائے. اور بچہ ایسا میں سمجھتا ہوں کہ تیار کیا جائے کہ جو کسی بھی شعبے میں جائے اور وہاں جا کر دین کے مطابق اس شعبے کو چلائے. مثلاً ایک بچہ تیار ہوتا ہے، اعلیٰ تعلیم حاصل کرتا ہے، وہ SHO بنتا ہے، تو کم از کم وہ دینی ماحول میں رہ کر علم حاصل کر کے یہاں تک پہنچا اور وہ انصاف پر مبنی فیصلے کرے اور دین اسلام کے مطابق اپنے فرائض منصوبے ادا کرے. اگر کوئی جج بنتا ہے تو وہ بھی دین کے مطابق فیصلے کرے. میرا ارادہ تو یہ ہے، اللہ پاک نے مدد کی تو انشاءاللہ ہم ایسے افراد تیار کرنے کی کوشش کریں. ماشاءاللہ بڑا اچھا مشن آپ کا. انشاءاللہ پیر صاحب سلسلہ اب ہمارا پروگراموں کا اور ناظرین کا چلتا رہے گا. آج ہمارا ایک تعارفی سیشن تھا ناظرین کو آگاہ کرنے کے لیے کہ انشاءاللہ ہم ایک پراپر جو ہے وہ سریام نیوز کے پلیٹ فارم سے راہ راست پروگرام جو ہے وہ آغاز کر رہے ہیں، جس کا آج پہلا ایک تعارفی پروگرام آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا. انشاءاللہ ہر دوسرے دن بعد ہمارا ایک اچھے دینی موضوع پر پروگرام ہوگا جس میں آپ عوام کے، آپ لوگوں کے دینی مسائل، آپ کے گھریلو مسائل، آپ کے روحانی مسائل پہ بات ہوگی. آپ ہمیں کمنٹس کے ذریعے، واٹس ایپ کے ذریعے اور ٹیلی فون کے ذریعے کال کر کے بھی ہمیں میسیجز کے ذریعے آپ ہمیں اپنے مسائل بتائیں. ہم انشاءاللہ پیر صاحب سے ان کا حل اور ان کا جو قانون قرآن و سنت کے مطابق اس کا حل ہوگا وہ انشاءاللہ پیر صاحب آپ کو بتائیں گے. تو بہت شکریہ پیر صاحب. انشاءاللہ نیکسٹ پروگرام میں ناظرین کے ساتھ حاضر ہوں گے. بہت شکریہ ناظرین. جلدی دوسرے پروگرام کے ساتھ ہم انشاءاللہ حاضر ہوں گے اور یہ سلسلہ انشاءاللہ تا حیات ہمارے چینل کے توسط سے پیر صاحب کی مہربانی سے یہ چلتا رہے گا. بہت شکریہ. السلام.